बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहन का बेटा शहर में पढ़ने आया तो मैंने उसे अपने साथ रख लिया क्योंकि मैं अकेली रहती थी। शौहर मुल्क से बाहर था और शौहर से बात की तो मान गया। मेरी बड़ी बहन का बेटा मेरा बहुत ख्याल रखता, बाजार में कुछ भी लाना होता तो ला देता। फिर एक दिन बीमार हो गई। मेरी बहन के बेटे ने कहा कि आप आराम कर रहे हैं। रात को वो मुझे दूध के साथ दवा खिला के चला गया। जब मैं सुबह उठी तो मैं बहुत सुकून में थी। एक दिन मेरे पेट में शदीद दर्द हुआ। डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने कहा तुम हामला हो। मेरी तो जान निकल गई और आसमान मेरे सर पे गिरा। मैं होनों की तरह डॉक्टर की शक्ल देख रही थी। मुझ पर ऐसा धमाका कर चुकी थी, मेरे सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो चुकी थी। मुझे लग रहा था कि गोया मेरे पे किसी ने आसमान गिरा दिया। ऐसी कैसे मुमकिन है, मैं मान ही नहीं सकती। मैंने डॉक्टर से कहा कि आपको ज़रूर गलतफहमी हुई है, मुझे सिर्फ पेट में दर्द है और उसके अलावा कुछ नहीं। मुझे देख के मुस्कुराने लगी और फिर कहने लगी मेरे सामने रिपोर्ट जो है ये आपकी ही है। 3 साल पहले तो आप मुझसे इस चीज़ का ट्रीटमेंट करवा रही थी। अगर आप अल्लाह ने खुशखबरी सुना ही दी है तो आपको शुक्र अदा करना चाहिए, ना कि बेयकीन से काम लेना चाहिए। मैं अपनी रिपोर्ट देखकर तो बदहवास ही हो गई। मुझे नहीं मालूम था कि मेरी ज़िंदगी में ऐसा भयानक मोड़ भी आ जाएगा। मैं तो सुनकर ही चकरा सी गई। मेरी शादी को 4 साल हो चुके थे। मेरे शौहर की नौकरी बाहर के मुल्क में थी। वो साल में बस चंद माह के लिए पाकिस्तान आते और उस वक्त मेरी पूरी ख्वाहिश होती कि अल्लाह पाक मुझे भी औलाद जैसी नेमत से नवाज दे, मेरा दिल भी बच्चे में लग जाए। लेकिन हर बार मुझे मायूसी का मुंह देखना पड़ता। लेकिन अभी तो वो परदेश में थे। मैं डॉक्टर से कुछ ना कहा, अपनी रिपोर्ट पकड़ी और मरे मरे कदमों से बाहर आ गई। मेरा जहन इस वक्त बिल्कुल मफलूज हो चुका था। ये कैसे हो सकता। मैं और अम्मा, मेरी घर से क्लिनिक का रास्ता बस एक गली की मसाफत पे था, लेकिन मुझे अपने कदम इतने भारी लग रहे थे जैसे मेरे कंधों पर कोई भारी बोझ डाल दिया। हम दो ही अफराद थे घर में, दूसरा तो कोई नहीं था। एक मैं और दूसरा माजिद। मेरा जहन मुकम्मल तर बस सोचने से कासर हो चुका था कि कैसे सोचती माजिद मेरा सका भांजा है, मेरी सकी बहन का बेटा है। अपनी सोचों के ताने बाने भी समेट नहीं पा रही थी कि सामने अपने घर का गेट देखकर मेरे कदम वहीं रुके। मुझे लगा कि मैं क्लिनिक से यहाँ तक अपने बेजान वजूद को किसी लाश की तरह घसीट कर लाई हूँ। मेरे गले में इस कदर गिरे बंधी है कि मुझे सांस लेने में भी घुटन महसूस हो रही है। सो मैंने डोर बेल दी तो माजिद थी दरवाजे पे था। उसने दरवाज़ा खोला। मैं घर के अंदर दाखिल हुई। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। मेरे घर के अंदर दाखिल होते ही कहने लगा कि खाला आज बहुत देर कर दी आपने। मैंने तो पहले आपका खाने पे बहुत इंतज़ार किया, लेकिन फिर मुझे भूख इतनी ज़्यादा लगी कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया और खाना खा लिया। आपके लिए खाना ला दूँ? वो मुझसे बात कर रहा था, खाने का पूछ रहा था। मुझे इसका वजूद इस वक्त नाकाबिले बर्दाश्त था। मैं खाली जहन लिए इसे देख रही थी। 22 साला माजिद मेरा सका भांजा है, मेरी सबसे बड़ी बहन का बेटा। हमेशा मुझे बच्चों की तरह अजीज़ है, जो जॉब करके सिलसिले में शहर आया है और पिछले कई माह से यहाँ मेरे पास रह रहा है। मेरे शोहर को भी इस बात पे कोई इतराज़ नहीं। मेरा शोहर मेरा कज़न भी है। इस रिश्ते से आपा और माजिद भी बेतकल्लफ़ थे। माजिद के बारे में सब कुछ जानते थे, बल्कि वो तो बहुत खुश थे। उन्होंने मेरी फ़िक्र नहीं सताती थी और ना वो परेशान होते थे। खाला कहाँ खो गई? माजिद की बात पर मैं चौंक सी गई। मैंने कहा कुछ नहीं, मुझे भूख नहीं, सर में दर्द है। मैं अपने कमरे में जा रही थी। मैं माजिद से ये कहकर अपने कमरे में चली गई, अपनी रिपोर्ट दराज में रखी और अपना बेजान सा वजूद लिए बेड पर बैठ गई। मेरी सोच ख़त्म हो चुकी थी। माजिद मेरा सका भांजा था, मेरी बहन का बेटा। इसके बारे में ऐसा मैं सोच भी नहीं सकती थी। मेरी बहन भाई, मैं सबसे छोटी थी, आपा सबसे बड़ी थी। जब आपा की शादी हुई मैं उस वक्त 8 साल की थी और जब आपा के घर माजिद पैदा हुआ तो 10 साल की थी। मेरी आपा का ससुराल काफ़ी मजहबी था। 5 वक्त नमाज की पाबंदी से पढ़ जाती थी और माजिद भी नमाज मस्जिद में जाके अदा करता। ना मुझे अपनी आपा की तरबियत पे शक था और ना माजिद के किरदार पे शक था। लेकिन जो रिपोर्ट मेरे हाथ में थी वो मेरा शक माजिद की तरफ खुद ब खुद कर देता, क्योंकि मेरे और माजिद के अलावा घर में कोई तीसरा फ़र्द नहीं था जिस पर मुझे शक होता। मैं अपना सर दोनों हाथों से लेकर बैठ के मुझे याद आने लगा कि पिछले दिनों माजिद मुझे दूध के साथ दवा देता, जिसे खाकर मैं गहरी नींद सो जाती और सुबह जब मैं उठती तो बहुत फ्रेश होती। क्या माजिद मुझे नींद की दवा देता और मेरे सोने के बाद टिप टिप आंसू मेरी आंखों से गिरने लगे। मेरे गले में आंसुओं का गोला बन गया, जिसकी वजह से मेरे अंदर घुटन सी बढ़ती जा रही थी। क्या सके रिश्ते इतने नापायद हो चुके हैं कि हवस के आगे कुछ भी नज़र नहीं आता। मैं इसकी सकी खाला हूँ, यानी माँ की बहन, मतलब माँ ही होती है और मेरा महरम है। मेरा इससे कोई पर्दा नहीं। जैसे जैसे वो मेरे बारे में ऐसा सोचता हो, कैसे इसका दिल इस गुनाह के लिए आमादा हो सकता है।
میں تو ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ اس اذیت کا اندازہ شاید ہی کوئی اور لگا سکتا جو میں سہ رہی تھی۔ ایک ناقابل برداشت کیفیت اور ہار تھی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ جب وہ بچپن میں ابا کے ساتھ میکے آتا تو میری گود میں آ جاتا، تھوتلی زبان میں مجھے خالہ کے بجائے تالا تالا کہتا۔ میں سب سے چھوٹی تھی اور آپا سب سے بڑی اور پہلی اولاد، اس لیے میکے میں اس کا زیادہ وقت میرے ساتھ ہی گزرتا۔ کب میری شادی ہونے والی تھی تب وہ ایک نیا کالج میں گیا تھا۔ مجھے مظہر کے نام سے بہت چھیڑتا تھا، کہتا تھا آپ اتنی خوبصورت من موہنی سی ہیں، اور وہ لمبے چوڑے گبرو جوان سے اوپر سے ہیں بھی بڑے وسیلے۔ خالہ مظہر انکل آپ کے ساتھ بالکل بھی سوٹ نہیں کرتے، آپ کے لیے تو کچھ میرے جیسا اسمارٹ ہینڈسم سا اچھا لگتا۔ ہر وقت مجھے مظہر کے حوالے سے چھیڑتا رہتا اور ہنستا مذاق کرتا، میں اسے بس گور دیتی۔ میری اور اس کی انڈرسٹینڈنگ بہت تھی۔ جب وہ یہاں آیا مجھ سے زیادہ رات تک باتیں کرتا رہتا، ہنستا مذاق کرتا۔ اب بھی وہ یہی کہتا کہ مجھے لگتا ہے کہ مظہر انکل نے پردیس میں کسی مین سے شادی کر لی ہے، تبھی تو واپس آنے کا نام نہیں لیتے۔ جب میں اسے غصے سے گورتی تو ہنسنے لگ دیتا۔ اسے دیکھ کر کبھی مجھے ایسا نہیں لگا کہ وہ میرے ساتھ ایسی گھٹیا حرکت بھی کر سکتا۔ میں انہیں سوچوں میں گم تھی جب ماجد میرے دروازے پر دستخط دے کر اندر آ گیا۔ اب بھی وہ اس ہاتھ میں دودھ کا گلاس اور میڈیسن تھی۔ وہ بڑے نارمل انداز میں میرے سامنے بیڈ پہ بیٹھ گیا، لیکن اس کے بیڈ پر بیٹھتے ہی میں خوف سے پیچھے ہٹ گئی، جسے نہ جانے وہ کیا کر دے گا۔ اور یہ ایک فطری سی بات ہے، جو کچھ میں نے ڈاکٹر سے سن کر آ رہی تھی، میری جگہ کوئی بھی ہوتی اس وقت ایسے ہی خوف کھاتی۔ میں اکیلی اس وقت مسجد کے ساتھ والے گھر میں موجود تھی اور مجھے یوں خوفزدہ دیکھ کر حیران ہو گیا تھا۔ کیا بات ہے خالہ، اتنا گھبرا کیوں رہی ہو؟ سب خیریت تو ہے نا؟ یہ لیں دودھ پی لیں اور آرام کریں۔ ماجد نے میری طرف گلاس بڑھایا، میں نے گلاس اس کے ہاتھ سے لے کر سائڈ ٹیبل پہ رکھ دیا اور سخت لہجے سے کہا کہ جاؤ یہاں سے، مجھے نیند آ رہی ہے۔ کیونکہ میں جانتی تھی اب وہ میرے پاس بیٹھ کر اپنے آفس کے قصے سنائے گا، اور جب تک میری آنکھیں نیند سے چور نہ ہو جائیں وہ اٹھ کر نہیں جائے گا۔ میرے سخت لہجے پہ وہ بھی گھبرا سا گیا اور کچھ حیران بھی تھا۔ کیا بات ہے خالہ، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں تو بس یہی پوچھنا چاہتا تھا کہ آپ کو تہجد کے لیے اٹھاؤں۔ شاید میرے روکھے لہجے سے وہ پریشان ہوا تھا۔ مجھے اس پر اور بھی غصہ آنے لگا۔ کیسے کیسے ڈرامے ہیں میرے سامنے رچا رہا تھا، جیسے معصوم ہو، انجان ہو، جیسے بہت نیکوکار ہو۔ میرا دل چاہ پہلے تو اس کے زور تھپڑ مار دوں اور پھر اپنی رپورٹ اس کے منہ پہ دے ماروں، یہ دیکھو تمہاری شرافت کا ثبوت، اور اسے دھکے دے کر نکالوں۔ لیکن میں چاہتی تھی کہ اسے رنگے ہاتھوں پکڑو، ورنہ وہ مکر ہی جائے گا۔ میرے سر میں درد ہے، مجھے تم بالکل جگانے کے لیے مت آنا، میں سونا چاہتی ہوں۔ میرے اکھڑے لہجے کے ساتھ وہ چپ سا تھا، پھر اٹھ کر کمرے کے دروازے سے نکلتا ہوا چلا گیا۔ آپ آرام کریں، اور ہاں دودھ ضرور پی کر سوئیے گا۔ کھانا بھی نہیں کھایا آپ نے؟ مجھے دوبارہ سے دودھ پینے کی تاکید کر کے وہ کمرے سے چلا گیا۔ میں یہی تو جاننا چاہتی تھی، دودھ اور دوا کھلا کر یہ کون سا گھنونا کھیل کھیلتا ہے میرے ساتھ۔ میں نے وہ دودھ کا گلاس لیا اور کھڑکی سے باہر پھینک دیا، جو باہر کی گلی کی طرف کھلتی ہے۔ میں میڈیسن بھی دروازے میں رکھ کر لائٹ بند کر کے کمرے میں سو گئی۔ اب مجھے اس وقت کا انتظار تھا جب ماجد میرے کمرے میں آتا۔ 1 گھنٹہ گزر گیا لیکن میرے کمرے میں کوئی نہیں آیا۔ میں اس کا انتظار کر کر کے تنگ آ چکی تھی اور مجھے نیند بھی آنے لگی، اس لیے میں نے سوچا کہ خود ہی جا کے دیکھوں کر کیا رہا ہے۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے سے باہر گئی تو لانچ بھی خالی تھا، سامنے کا کمرہ ماجد کا تھا۔ میں دھیرے سے اس کے کمرے کا دروازہ کھولا تو میرے ہوش ہی اڑ گئے۔ میں اس کے کمرے کا دروازہ دھیرے سے بند کر دبے پاؤں اپنے کمرے میں آ گئی۔ میرے ذہن میں وہ واقعات گزرنے لگے جب آپا کا فون مجھے پہلی بار آیا کرنے، ماجد شہر میں نوکری کرنا چاہتا ہے، لیکن تم تو جانتی ہو کہ میں اس حق میں نہیں اسے ہاسٹل میں رہنے کی اجازت دوں، کیونکہ اس قسم کے نوجوان ہوتے ہیں۔ میرا ماجد سیدھا سادہ سا ہے، کہیں غلط کی کہیں نہ پھنس جائے، سگریٹ اور دوسرے نشے کا عادی نہ ہو جائے۔ تم تو جانتی ہو ہم نے کیسے اس کی تربیت کی۔ میری بچہ تہجد گزار ہے، لیکن یہاں لڑکے رہتے ہیں، وہاں 100 بیماریاں جنم دیتی ہیں، اس لیے تم اپنے گھر میں اس کو رکھ لیں، مجھے اطمینان بھی رہے گا۔ اس وقت تو میں بڑی فراغ دلی سے کہہ رہی تھی اور حامی بھی بھر لی، ماجد میرا بھانجا نہیں بیٹا بھی ہے۔ ظاہر ہے وہ سکا بھانجا اور بیٹے میں کیا فرق ہوتا ہے۔ خیر میرا سر درد سے پھٹنے لگا، میں ایک بہت تکلیف اور اذیت سے دوچار تھی۔ میرا بھانجا اس وقت اپنے کمرے میں سگریٹ پی رہا تھا، اس کی میری طرف سے پوچھ تھی، اس لیے وہ اس بات سے انجان تھا میں سگریٹ پیتا دیکھ چکی تھی۔ میں دھیرے سے کمرہ بند کر کے اپنے کمرے میں لوٹ آئی۔ مجھے 100% یقین تھا کہ یقیناً وہ نشے والی سگریٹ پینے لگا ہے، جبھی اسے رشتوں کا تقدس نہیں رہا۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں، اپنی آپا سے کیسے بتاؤں ماجد کس قسم کا شخص ہے۔ میری آپا دل کی مریض ہے، اگر یہ
सच जान गई माजिद अब मेरे साथ क्या किया तो शायद सुनते ही मर जाए। लेकिन मैं सोच चुकी थी कि माजिद को सुबह कह दूंगी कि वो अपनी रिहाइश का इंतज़ाम कर ले और यहाँ से चले जाए। मैं इसे अपने घर में नहीं रख सकती। मैंने अपना कमरा लॉक किया और सो गई। सुबह मेरा दरवाज़ा बड़ी ज़ोर से दड़ दड़ करके मैं चौंक कर उठी। जब मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने माजिद बड़े गौर से मुझे देख रहा और बड़े बारो आवाज़ में कहने लगा कि दरवाज़ा क्यों लॉक किया था खाला आपने। इसका मुझ पर रोब जमाना पूछना मुझे तपा के रख दिया। वो होता कौन है मुझसे इस लहजे में बात करने वाला। इसको शायद तकलीफ़ है इस बात की कि इसका रास्ता मैंने बंद कर दिया था। वो यूं ही अकड़ा खड़ा मेरे सामने बात कर रहा था। मैंने भी कहा कि तुम होते कौन हो मुझसे इस तरह पूछने वाले। मेरी भी बुलंद और सख्त लहजे को सुनकर वो कुछ हैरान सा हो गया। फिर नरम लहजे में बोला, खाला रात को आपकी तबीयत ठीक नहीं थी, मुझे आपसे की फ़िक्र हो रही थी। मैं कब से दरवाजे पे दस्तक दे रहा था, लेकिन जब आपने जवाब नहीं दिया तो मैं परेशान हो गया था कहीं आप बेहोश ना हो गई हूँ। इसलिए मैंने दरवाज़ा खोलना चाहा तो लॉक था, इसलिए मैं ज़्यादा परेशान हो गया था। अब प्लीज़ दरवाज़ा लॉक मत किया करें। मुझे इसकी झूठी फिक्रमंदी और दिखावे की परेशानी देख के और शदीद गुस्सा आने लगा। मैंने कहा, मेरी फ़िक्र तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है। मैं तलख लहजे में कहा और अपने कमरे से बाहर निकल आई। अपने लिए नाश्ता बनाया और करके अपने पड़ोस में अपनी ही एक सहेली के घर चली गई। मेरे पड़ोस में भी एक मेरी उम्र की खातून रहती थी, शादीशुदा बच्चों वाली थी। जब भी मेरे मियाँ बैरून मुल्क जाते वो औरत मेरा बड़ा ख्याल रखती। मेरी इसे दोस्ती बहुत ज़्यादा थी। इसका शौहर भी मुझे छोटी बहनों जैसा समझता। जब भी बाज़ार से सौदा सलफ लेने जाता तो मुझसे पूछ लेता, बहन कुछ मंगवाना हो तो बिला तकल्लुफ़ बता दिया करो। और मैं इनसे अक्सर सौदा मंगवा लेती थी। लेकिन जब से माजिद आया मैं उसको ये सारे काम कहती। इस वक्त तो मेरी अपनी पड़ोसन ज़ादा से ये काम था कि मुझे अपना भाषण करवाना था। मेरे मियाँ 2 माह बाद आने वाले थे और मेरे पास इस गुनाह को ख़त्म करने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी कि ज़ैदा उसे कैसा कहूँ। न जाने वो मेरे बारे में क्या सोचे, लेकिन मुझे किसी न किसी औरत के एतमाद में लेना ही था, सच बताना था, ये कदम उठाना ही था। अगर मैं आपा को बताती तो वो सह ना पाती, शोर से कहती तो वो मुझे निकाह में न रखता, मेरा घर बर्बाद हो जाता है। मैं जिस अजियत नाकश मकश खाती मैं ही जानती थी। मैंने ज़्यादा से कहा कि मेरे पेट में रसोली है, मुझे इसका ऑपरेशन करवाना है, इसलिए मेरे साथ डॉक्टर के पास चलो। वो मान गई। मैं अपनी डॉक्टर के बजाय किसी और डॉक्टर के पास चली गई। उससे कहा कि मेरा ये काम राजदारी से करे, मैं इसे ठीक ठाक पैसे दूंगी। वो लेडी डॉक्टर मान गई। लेकिन उसी रात मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ कि मेरी रूह लरज़ गई। मैं रात को घर आते ही माजिद से कह दिया कि मैं तुम्हें मज़ीद अपने घर पर नहीं रख सकती, इसलिए 3 दिन में अपनी रिहाइशगाह का यहाँ से जहाँ से चाहो इंतज़ाम कर ले। मेरी बात सुनकर वो शश रह गया और देख रहा था। खाला कि क्या कह रही हैं आप, मैं क्यों आपको छोड़ कर जाऊँ, मेरा मसला नहीं है, मैं तो कहीं भी रह लूँगा, लेकिन आप अकेली रह जाएंगी। मुझे माजिद मेरे लिए फ़िक्रमंदी करने की ज़रूरत नहीं। मैंने कहा, तुम्हारे आने से पहले भी मैं अकेली थी, अब भी मैं अकेली रह लूँगी, बहरहाल चंद दिन में अपना इंतज़ाम कर लो। वो जवाबन कुछ नहीं बोला, लेकिन चेहरे से परेशान ज़रूर लग रहा था। मैं अपने कमरे में आकर सो गई। मैं सो रही थी, मेरा कमरा लॉक था। अब मैं कमरा लॉक करके सोती। कुछ ही देर बाद मैं नींद की गनूदगी में जाने लगी। मुझे कुछ होश नहीं रहा। रात को जब मेरी आँख खुली तो मुझे लगा जैसे मेरे बराबर में कुछ सो रहा है, लेकिन मेरे कमरे में बहुत अंधेरा था। इतना अंधेरा था कि मैं इस शख्स को देख नहीं पाई। बस ये नज़र आ रहा था कि मेरे बराबर में कुछ सो रहा है। मैं बुरी तरह से डर गई। मुझे जल्दबाजी में कुछ ना कुछ सूझी तो मैं चलाने लगी। लेकिन अगले ही लम्हे मेरे बराबर लेटा शख्स उठकर बैठ गया। पहले मैं बेड से उठकर जाती, इस शख्स ने मेरा मुंह पर हाथ रख दिया। अब जो मैं बदहवास थी, इससे पहले कि मैं अपना बचाव के लिए कोई तरतीब इख्तियार करती, इस शख्स ने साइड टेबल पर लैंप ऑन किया। शख्स को देखकर मेरे हवास ही उड़ गए। वो मेरे सामने मेरा शौहर था। मुझसे कब घर आए, वो भी बिना किसी पेशी इतला के यहाँ अचानक से आ गए थे। वो मुस्कुरा रहे थे, कहने लगे तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहता था। जब मैं घर पहुंचा तो माजिद ने दरवाज़ा खोल दिया। इसे मालूम ही नहीं था कि मैं आ रहा हूँ। लेकिन जब मैं कमरे में आने लगा तो कमरा लॉक था। मत पूछो, खिड़की के रास्ते में अंदर आना पड़ा। अजीब हो तुम, यहाँ कौन सा कोई गैर आता है जो तुम दरवाजे लॉक करके सोती हो। मज़र की बात का मैं क्या जवाब देती। मैं इस वक्त बहुत ज़्यादा दिल बर्दाश्ता थी कि इसलिए मज़र के साथ लगकर मैं बेसाख्ता रोने लगी। और मुझे यूं रोते देखकर समझ में न आया मैं इनसे उदास हो गई थी, इसलिए यूं अचानक सामने पाकर रोने लगी। लेकिन हकीकत जानती थी कि मुझ पर क्या बीत चुकी है। वो मुझे तसल्ली देने लगे। सुबह जब मैं उठी
ابھی سو ہی رہے تھے، میں بہت پریشان تھی۔ آج میں نے ڈاکٹر کے پاس ابارشن کے لیے جانا تھا، لیکن مظہر موجودگی میں یہ ناممکن تھا، اس لیے ابھی سوچ کر پریشان تھی کہ مظہر کو کیا بہانہ بناؤں، کیسے یہ بات چھپاؤں۔ میں پریشان سی باہر لانچ میں بیٹھی، جب ماجد کچن سے باہر نکلا، شاید وہ اپنے لیے ناشتہ بنا کر ٹیبل پر رکھ دیا، اور مسکرا کر کہنے لگا، خالہ کیسا لگا آپ کو انکل کا سرپرائز؟ میں نے اسے غصے اور نفرت سے دیکھا اور کہا، کس قدر ڈھیٹ اور ڈرامائی باز انسان ہو تم، ایسی معصومیت سے بری اداکاری کیسے کر لیتے؟ شرم نہیں آتی تمہیں؟ ایک طرف خالہ کہتے، دوسری طرف میں یہ سب سہ سہ کر تھک چکی تھی، اس لیے بلا لحاظ ہی میں نے سارا کچھ اسے کہنا شروع کر دیا، اور وہ اتنا ڈھیٹ تھا کہ اب بھی مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، خالہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ مجھے آپ کی بات بالکل سمجھ نہیں آ رہی، میں نے ایسا کیا کیا جو آپ اس طرح مجھ سے بات کر رہی ہیں؟ ماجد کی بات پر میں اسے تعصب سے دیکھ رہی تھی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مظہر اب تک سو رہے تھے۔ میں دراز سے اپنی رپورٹ نکالی اور کمرے سے باہر ہو گئی۔ ماجد اب ٹیبل کے پاس کھڑا تھا۔ میں نے رپورٹ اس کے منہ پہ دے ماری، جو کہ اس کے چہرے سے ٹکرا کر زمین پر گر گئی، اور کہا، یہ پڑھو اور اپنا غلیظ چہرہ لے کر مظہر کے اٹھنے سے پہلے یہاں سے دفع ہو جاؤ میرے گھر میں۔ میں غصے سے دب لہجے میں کہا، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ مظہر کی اس بات کی بھنک پڑے۔ ماجد نے وہ رپورٹ زمین سے اٹھا کر کھولی۔ جیسے ہی انہوں نے پڑھا تو اس کے چہرے کی رنگت اڑ گئی، جیسے بدحواسی چھا گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، مظہر لانچ میں آ گیا، پتہ نہیں کیسے، لیکن وہ سیدھا ماجد کے پاس آیا اور رپورٹ اس کے ہاتھ سے لے کر پڑھنے لگا۔ انہیں دیکھ کر تو میری جان ہی لگی، میں تن سے جدا، میرا گھر برباد ہو جائے گا، مظہر نے مجھے طلاق ہی دے دیں گے۔ میں بری طرح چکراس گر گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ہاسپٹل میں تھی، مجھے ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ مظہر بڑی سنجیدگی سے مجھے دیکھ رہا تھا، میری تو روح فنا ہو گئی تھی۔ ماجد بھی وہیں کھڑا تھا۔ میں مظہر کو دیکھ کر رونے لگی۔ میں نے کہا، میرا کوئی قصور نہیں مظہر، ماجد مجھے نیند کی میڈیسن دیتا تھا، مجھے علم نہیں تھا، خدا کے لیے مجھے طلاق مت دینا، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، میں آپ کے بغیر نہیں جی پاؤں گی۔ میں بستر سے لیٹے ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگ رہی تھی۔ میرے پاس آئے، میرے جوڑے ہوئے ہاتھوں کو اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا اور کہنے لگا، تم پریشان مت ہو، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں نے تمہارے سارے ٹیسٹ نئے سرے سے کروائے ہیں، تم پریگننٹ نہیں ہو، شاید کسی اور کی رپورٹ تمہاری رپورٹ سے بدل دی ہے، نہ تم گناہ گار ہو نہ ماجد نے ایسا کچھ کیا، تم اس کے کردار پہ شک مت کرو۔ ایک غلط رپورٹ کی ادلا بدلی سے یہ سب غلط فہمی پیدا ہوئی ہے۔ ماجد کی طرف جب میری نظر پڑی تو وہ رو رہا تھا، بنا آواز کے آنسو بہا رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر میرے پاس کہنے لگا، خالہ آپ نے سوچ بھی کیسے کر سکتی ہیں کہ میں ایسا کر سکتا ہوں؟ میری اپنی ماں میں اور آپ میں کوئی فرق نہیں دیکھتا، میں نے تو کسی غیر عورت لڑکی کی نظر طرف اٹھا کر نہیں دیکھتا، تو آپ تو میری ماں کی جگہ ہوں۔ میں نے کہا کہ میں تمہیں نشے کے سگریٹ پیتے دیکھا۔ وہ کہنے لگا، میں نشے کے سگریٹ ہرگز نہیں پیتا، ہاں کبھی کبھار سگریٹ ضرور پیتا ہوں، اپنا کمرہ بند کر کے ہی پیتا ہوں۔ آپ کا خیال اس لیے رکھتا ہوں کہ میں نے اپنے بچپن سے آپ کی گود میں گزارا ہے، اس لیے جیسے میں اپنی ماں کے لیے کھانے پینے اور دوا کا خیال رکھتا ہوں، اسی طرح آپ کے لیے رکھتا ہوں۔ مجھے پتہ ہوتا کہ آپ میری وجہ سے اس قدر اذیت کا سامنا کر رہی تھی، میں کبھی یہاں نہ آتا۔ وہ رو کر اپنی باتوں کی وضاحت کر رہا تھا۔ ایک غلط رپورٹ نے مجھے شرمندہ کر کے رکھ دیا۔ کیا میں نے اپنے بھانجے کے خلاف نہیں سوچا، لیکن میرے گمان میں یہ بھی خیال نہیں آیا تھا کہ اکثر رپورٹ بھی غلط نکلتی ہیں۔ میں اب سوچ رہی تھی کہ کاش ایک بار اپنی رپورٹ دوبارہ سے کروا لیتی تو ایسا نہ ہوتا۔